सीनियर एनालिस्ट हैं, एयर वाई पे अपना प्रोग्राम करते हैं। डॉक्टर शाहिद मसूद साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, वैसे अगर मैं आपसे ये कहूँ, मुझे एक वन लाइनर दे दें, ये जो डॉन की स्टोरी, ये जो सिरिल गेट के अब नाम से मशहूर है, जिसमें एक कुर्बानी का बकरा परवेज रशीद साहब को बना दिया, आज वो कह रहे हैं कि जी वो गफलत के मुर्तकिब हो गए थे, उनको पता चला था, वो बस बकरा तो नहीं मुर्गी है, वो तो बेचारी छोटे से मासूम आदमी। अगर मैं इस सूरत हाल को आपसे कहूँ जरा एक वन लाइनर में डिस्क्राइब कर दे, तो आप कैसे उसको सूरत हाल को डिस्क्राइब करें? सिरिल तो चले गए ना, तो अब इंक्वायरी कोई बैठेगी, वो पता नहीं किससे इंक्वायरी करेगी। एक शेर है, बस आप जरा सुन लें शेर। तो दो ही गवाह थे मेरी मोहब्बत के, दो ही गवाह थे मेरी मोहब्बत के, एक वक्त और एक वो। वक्त गुजर गया और वो मुकर गया। वाह, ये तो मुशायरा हो गया सर। इस तरह से ये इस तरह से आपने बहुत भरपूर अंदाज में उसकी अक्कासी करी है, भरपूर। अच्छा सर, अब मसला ये है कि 2 नवंबर भी आ रहा है, अदालती अहकाम भी अपनी जगह हैं, लेकिन कुछ लोगों का कहना है, जो कुछ हल्के हैं जो बड़ी अपनी एक गहरी नजर रखते हैं, वो कहते हैं 2 नवंबर से कहीं खतरनाक ये मामला है, क्योंकि इस मामले में जिस तरह से पहले भी आप मेरे शो में थे तो हो रहा था कि अब जो नेशनल सिक्योरिटी की जो मीटिंग्स हैं वो पीएम हाउस में नहीं होंगी, पीएम पे बड़ा प्रेशर था, नाम सामने लेकर आए। फिर जो मुलाकात हुई 4:30 से 5:30 के दरमियान, उसमें 4 से 5:30 के दरमियान, उसमें ये बातें हुई कि जी नाम। आज की चौधरी निसार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, वैसे एक बात बताएं डॉक्टर साहब, पिछली दफा आपने कहा था मैं चौधरी निसार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंतजार कर रहा हूं, चौधरी निसार की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मैं जाऊंगा, आप गए नहीं, मैं तो ढूंढ रही थी। मुझे कहीं से पैगाम भी आया था कि आप ना जाएं, क्योंकि चौधरी देखें हर एक का एक अपना दरबार होता है ना। चौधरी निसार साहब के अपने लोग हैं, कौन सा सवाल किसने करना है वो कहते हैं तुम बताओ तुम बताओ तुम बताओ। जहां कोई मरीम नवाज साहब का सवाल हुआ तो वो नाराज हो गए। तो ऐसी जगह जाने का फिर मजा नहीं आता कि चौधरी निसार साहब के वो साथ सारे लोग बैठे हैं और वो चौधरी निसार साहब, तो वहां से एक उनके साथ एक रिश्ता है एहतराम का। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि पिछली जब नशीद साहब से हुई थी तो मैंने कहा था कि कोई इजलास नहीं होगा वजीर आजम हाउस में, और नहीं हुआ, उसके बाद नहीं हुआ। और देखें चौधरी निसार साहब जो हैं वो इन हाउस यानी तब्दीली की बात अगर सोच रहे हैं, पहली बात तो चौधरी निसार साहब को ये ज़हन में रखना चाहिए कि मियां नवाज शरीफ उन पर इतबार नहीं करते, बात उनको भी पता है। और मियां नवाज शरीफ साहब फौज से मामलात हमेशा तय करते रहे चौधरी निसार साहब के थ्रू, ये शहबाज शरीफ साहब के थ्रू। लेकिन अब चौधरी निसार साहब चूंकि इतबार बहुत ज्यादा नहीं करते तो इसलिए इसहाक डार साहब को भेजते हैं। और इसहाक डार साहब आप देखें पिछले कई हफ्तों से अचानक आता है इसहाक डार साहब फौजी क़यादत से मिले, वहां बजट की बात फलां, तो इसहाक डार साहब की एंट्री कराई। से पहले इसहाक डार साहब शहबाज शरीफ अभी इसहाक डार साहब को भेजा जा रहा है। नजर रखना ये कोई मेरे बारे में समझी, हाँ खत्म नहीं, खानदान की कोई बात है ना, गड़बड़ ना करके आ जाए। तो चौधरी निसार साहब जो है वो देखें, चौधरी निसार साहब ने 2-3 वादे किए थे इससे पहले। मसलन मिसाल के तौर पर जैसे मुशर्रफ साहब का फिर कितनी गड़बड़ हुई कि मुशर्रफ साहब का मामला हो जाएगा, फिर कितना लंबा चौड़ा चक्कर बयानियां करा के फिर वो लंबा चौड़ा के अदालत ने कहा ये कहा वो कहा, अंदर से वजीर खड़े हो गए, इधर एक धब्बड़दूज हो गया मामला। कितनी यानी ज्यादती हुई चौधरी निसार साहब के साथ, पूरी हमदर्दी। उन्होंने गारंटी दी थी कि कुछ नहीं होगा, आखिर में वही हुआ 100 प्याज और 100 जूते वाली बात, चले गए मुशर्रफ साहब। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि फिर जब नवाज शरीफ साहब बाहर जा रहे थे तो चौधरी साहब ने कहा कि वो वहीं तरतीबात भेज देंगे, ऑपरेशन वगैरह होगा और ये सारा मामला होगा। वहां जरदारी साहब ने कहा खबरदार, जरदारी साहब अगर किसी को नापसंद करते हैं मुस्लिम लीग में, एक बंदा चौधरी निसार है, और अगर बाकी सबको पसंद करते हैं इसहाक डार तो जप्पी पाले जरदारी साहब, हाँ वो बकौल अल्ताफ भाई के एक इधर और एक इधर, और इसी तरह से ख्वाजा आसिफ को पसंद करते हैं, सबको पसंद करते हैं। अगर वो ना पसंद करते हैं तो चौधरी निसार को करते हैं, और डॉक्टर आसिम हो, अयान अली, और ये शुरू से करते हैं। ये गवर्नमेंट अयान अली वजह नहीं, अच्छा देखिए ना, अयान अली गारंटी तो दी थी ना अयान अली को छुड़वाने की, चौधरी निसार फिर पकड़ लेते हैं, इसहाक डार गारंटी देके आते हैं, वो फिर पकड़ लेते हैं। डॉक्टर साहब आपने तो चौधरी, और आज बिलावल देखें, बिलावल ने क्या कहा, चौधरी निसार को रख दी है, वजीर आजम से ज्यादा चौधरी निसार को रखे। 2 दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस पीपल्स पार्टी ने की थी, उन्होंने चौधरी निसार का इस्तीफा मांगा था। खास रेंजर्स का मसला जो मसला हो तो चौधरी, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि चौधरी निसार साहब का जो इन हाउस उनका ज़हन है ना कि मैं वजीर आजम बन जाऊंगा, अगर ये अपना ज़हन है या वो कहीं ना कहीं अपने आप को इस प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए अपने आप को कैंडिडेट तस्वुर कर रहे हैं, वो चाहते भी हैं, वो मतलब ख्वाहिश तो होती है ना आदमी की, लेकिन मसला ये है कि वो आप हर तरफ नहीं चल सकते। अब आज देखिए ना, आज उन्होंने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए थी, उन्होंने अपनी हुकूमत को चार्जशीट कर दिया खुद। यानी उन्होंने अजीबोगरीब बात की जो मैं समझने से कासिर हूं, कि उन्होंने कहा कि जी
وہ پرویز رشید کو ہم نے ہٹا دیا، پرویز رشید جو ہے واپس، پرویز رشید کو ہم نے ہٹا دیا، پرویز رشید جو ہے اس نے خبر آگے دے دی تھی، خبر کس نے بنائی تھی؟ سر میں بتاؤں، انہوں نے یہ کہا کہ وہ غفلت کے مرتکب ہوئے. اچھا انہوں نے ایگزیکٹلی، میں کیا بتاؤں سر، ڈاکٹر صاحب ماسٹر، آج کی جو چودھری صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی، کل کا جو میرا پروگرام تھا، اس میں حامد میر صاحب میرے پروگرام میں بالکل یہی کہتے ہیں. میں ایک چھوٹا سا کلپ ہے حامد میر صاحب کا، وہ ذرا پلے کروں گی، نظیر وہ ذرا کلپ دیکھیے گا، اور اس کے بعد میں ڈاکٹر صاحب سے رائے لوں گی. جو آج چودھری نثار صاحب اپنی پریس کانفرنس میں کہہ رہے تھے، وہ کل حامد میر صاحب نے میرے پروگرام میں کہا تھا. کیا کہہ رہے تھے سنیے گا. رشید صاحب کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ کوتاہی کے مرتکب ہوئے ہیں. ان پر کوتاہی کا جو الزام ہے وہ یہ ہے کہ جب بطور ایک انفارمیشن منسٹر کے ان کو پتا چل گیا کہ ڈان اخبار کے اسسٹنٹ ایڈیٹر کے پاس یہ سٹوری ہے، تو انہوں نے اس سٹوری کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کچھ سٹیپس نہیں لیے، یعنی کہ دوسرے الفاظ میں سٹوری رکوانے کی انہوں نے کوشش نہیں کی، اور نہ ہی دیگر لوگوں کو خبردار کیا. سر تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرویز رشید صاحب صرف اس کوتاہی کے مرتکب ہوئے کہ ان کو جب یہ پتا چلا کہ سیریل کے پاس سٹوری ہے تو انہوں نے اس کو رکوایا نہیں. ان کا فرض تھا رکوا دیتے، یعنی وہ اس چیز سے ان کو کلین چٹ دے رہے ہیں کہ خبر لیک ویک یا فیڈ ویڈ کرنے میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. یعنی چودھری نثار صاحب کی تقریر حامد میر صاحب کے بعد نثار لیکس بھی آ گئی، اس کا مطلب ہے نثار لیک. ایک دن پہلے ہمارے پروگرام میں کہا ہے. بات یہ ہے، دیکھیں چودھری نثار صاحب جو ہیں، چودھری نثار صاحب اب اس وقت میرا خیال سے خوش ہیں. خوش تو ہوں گے نا، اس لیے کہ ایک فارمولا ان کے ذہن میں اگر آ رہا ہے کہ وزیر اعظم اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں اور ان ہاؤس تبدیلی آ جائے، وہ آ جائیں، یا کوئی کہتا ہے خرم تصغیر آ جائے، احسن اقبال آ جائیں، کوئی ان ہاؤس چینج آ جائے. ایسا نہیں ہوگا. ایسا اس طرح سے اس لیے نہیں ہوگا کہ ایک تو چودھری نثار صاحب کے ساتھ جتنے بھی ووٹ ان کے مخالف تو بہت بڑا کیمپ موجود ہے نا. خواجہ آصف صاحب جو آج صبح آئے، اور وہ تو پہلے کہتے ہیں میں 5 سال بات نہیں کرتا، وہ تو پہلے کہتے ہیں کہ میں 5 سال 4 سال میں پہلے بات نہیں ہوتی. انہوں نے آتے ہی ایک زبردست ٹویٹ بھی کیا تھا، تیرا کیا ہوگا. میرا خیال یہ ہے کہ انہوں نے یہ پرویز رشید کے بارے میں کہا تھا کہ دیکھو میں تو بچوں باہر کھلا ہوں نا، باہر گھوم رہا ہوں ابھی تک، تیرا کیا ہوگا کالے کا. لیکن یہ کہ پرویز رشید جو دیکھیں، پرویز رشید صاحب ہوں یا خواجہ آصف صاحب ہوں یا باقی سارا گروپ پسند نہیں کرتا چودھری نثار کو، اور چودھری نثار صاحب کے ساتھ جو گروپ ہے وہ ان کو پسند نہیں کرتا. اور اس کے اندر ایک گروپ ایسا تھا جو کل تک یہ سوچ رہا تھا، یعنی کل یا پرسوں تک کہ عمران خان کو ذرا ہولا ہاتھ رکھا جائے، یہ کیا جائے. وہ دوسرا گروپ تھا کہ جو ڈنڈا مار گروپ تھا، ڈنڈا مار گروپ حاوی آ گیا الٹیمیٹلی. یہ اس میں ڈیویژن ہے، اس میں اندر ڈیویژن ہے. نواز شریف صاحب کا ایک ٹائم کہہ رہا ہے کہ آرام سے چلیں، دوسرا کہہ رہا ہے کہ آپ تیز چلیں. میاں نواز شریف صاحب جو ہیں، اب چودھری نثار صاحب نے عجیب بات کی. آپ دیکھیں نا، ایک پہلے میٹنگ ہوئی جس میں آرمی چیف نہیں تھے، ڈی جی آئی ایس آئی اور وزرائے اعلیٰ تھے، جس کی خبر سیریل نے دی. اس کے بعد وہ خبر جب چھپ گئی تو اس کے بعد ایک اور میٹنگ ہوئی جس میں ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف غالباً گئے. ایسے ہی ہوا، خبر چھپنے کے بعد گئے نا. اس کے بعد چودھری نثار صاحب کی پریس کانفرنس ہوئی ہے جس میں انہوں نے ایک کمیٹی بنانے کا اعلان کیا، جو 3 سے 4 دن میں ان کے نام معلق ہو گئی. جو پہلے خود تھے، آج آئے کہ مجھے ہٹا دیا. کس نے ہٹایا یار؟ آپ پہلے تو بتائیں نا کہ آپ کو ہٹایا کیوں. پہلے نہ کرنا، پھر ذمہ داریاں دوبارہ دے دی گئی. وہ زاہد حامد والی کدھر گئی کمیٹی؟ لیکن اب زاہد حامد والی آ گئی تھی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ مجھے میرے اپنے پرسنل ان کے جو خبریں تھی کہ ان کے اپنے کچھ اختلافات ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو علیحدہ کرنے کی بات کی. تو نواز شریف صاحب نے کہا نہیں جی علیحدہ نہ کرے. خانہ جنگی ہو رہی ہے نا، وزراء کی آپس میں خانہ جنگی ہو رہی ہے. یعنی وہ ہو رہا ہے نا کہ میاں نواز شریف کے بعد کون آئے گا، یا کون زیادہ اچھا ہوگا، کون زیادہ نیٹ اینڈ کلین ہوگا. یا میاں نواز شریف کو تو ایک طرح سے بہت سارے مسلم لیگیوں نے سائڈ پہ کر دیا نا اس وقت، کہ یعنی پوسٹ میاں نواز شریف ڈسکشن ہو رہا ہے. یعنی یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ یار ان کو اگر نائل قرار دیتے ہیں تو ہم بن جائیں گے، ان ہاؤس تبدیلی آ جائے گی، گڈی گڈی سب کے ساتھ اچھا کریں. دیکھو پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارے ساتھ ہے. چودھری نثار کتنے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں؟ چودھری نثار اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں، لیکن چودھری نثار صاحب کنٹروورشل ہو چکے ہیں. چودھری نثار صاحب کی بات ان ہاؤس تبدیلی میاں نواز شریف کو اگر چودھری نثار صاحب کے ذہن میں یہ ہے کہ وہ متبادل ہو سکتے ہیں، یہ ہاؤس آف کارڈ کی طرح گر جائے گی پوری پارلیمنٹ. یہ ہاؤس آف کارڈ کی طرح گرے گی. اتنی خوفناک ڈویژن ہے آپس میں. چودھری نثار صاحب ریپلیسمنٹ کی طرف نہیں جا رہے. اب دیکھیں نا، انہوں نے آج گڈی گڈی کیا، جیسے مریم نواز کا سوال آیا ایک دم سے وہ چلے گئے. اب وہ بات بھی نہیں کرنا چاہ رہے، وہ چاہ بھی رہے ہیں اندر سے. ان کو پتا بھی ہے کون سے لوگ ہیں، کہ باقی کون سے لوگ جن کو ای سی ایل پہ ڈالنا تھا، ادھر بھی خوش ادھر بھی خوش. اچھا پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ جس کے منہ میں جو آتا ہے بول دیتا ہے. اب یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ طلال چودھری کو کہہ رہے ہیں، دانیال عزیز کو کہہ رہے ہیں، کس کو کہہ رہے ہیں؟ جس کے منہ میں جو آتا ہے. اب یعنی میں چودھری نثار صاحب کی پریس کانفرنس آج سن کے مجھے ایسا لگا کہ انہوں نے اپنے حکومت کو چارج شیٹ کی ہے. اپنے آپ کو بھی شاید چارج شیٹ کر دیا، ان کو اندازہ نہیں ہوا، اور حکومت کو بھی کر دیا. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز، پارلیمنٹ کو بھی کر دیا، سب کو کر دیا، جس کے منہ میں جو آتا ہے بول رہا ہے. تو مطلب چودھری نثار صاحب کمپوز نہیں تھے آج.
प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की आके, और ये करनी पड़ गई, मुझे नहीं पता। नहीं कह रहे हैं कि फौज के साथ ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, तो अच्छे हैं, तो आपने वो परवेज को क्यों फारिग कर दिया आपने बेचारे को? डॉक्टर साहब परवेज रशीद की बात कर लेते हैं, लेकिन जब चौधरी निसार की हम बार बार ये कर रहे हैं कि वो क्या प्राइम मिनिस्टरशिप के कैंडिडेट के लिए अपने आप को देख रहे हैं, वो मुतबादिल है या नहीं है, लेकिन सवाल तो यहाँ पर ये है कि क्या वजीर आजम जा रहे हैं, क्या ये कुर्सी खाली हो रही है? ये लोग समझ रहे हैं, मुस्लिम लीग के लोग खुद भी समझ रहे हैं। देखे ना, मुस्लिम लीग के लोग खुद भी, ये जो सीनियर लोग हैं सारे, अब देखे ना, बहुत सारे लोग गुडी गुडियों के पीछे हो गए हैं, वो नहीं बोल रहे इस वक्त ज्यादा दानियाल अजीज को, तलाल चौधरी, मोहम्मद जुबैर, मुसद्दिक मलिक, ये कौन सी एमएनएज हैं, ये कौन लोग हैं? ये खामोश होकर बैठ गए ना बहुत सारे लोग। खुर्रम दस्तगी खामोश हैं, एहसन इकबाल खामोश हैं, ख्वाजा, जरा धीमे धीमे हो गए ना सारे। तो देखिए ना, वो सब पार्लियामेंट के अंदर धीमे धीमे हो गए ना, इनको बच्चे बचूंगड़ों को आगे कर दिया कि तुम जाके बोलो, जिनका कोई ताल्लुक वास्ता ही नहीं है मुस्लिम लीग नवाज से, तो उनको आगे कर दिया कि वो समझ रहे हैं कि यार पार्लियामेंट के अंदर हम गुडी गुडी रहे हैं, हमें इमरान भी एक्सेप्ट कर ले, पीपल्स पार्टी हम अच्छे गुडी हर तरफ, ये वो फड्डे से अलग किया होगा उन्होंने आपको, और इनको बच्चे बचूंगड़ों को निकाल दिया आगे, जिनको वजारतें भी नहीं मिली और कुछ भी नहीं हुआ। अब मामला ये है कि ये अपने आप को सब उसमें देख रहे हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ जो है, मियां नवाज शरीफ समझदार है, मियां नवाज शरीफ अच्छी तरह समझते हैं मामलात को। वो जरदारी साहब, असफंदियार वली, फजलुर रहमान, वो समझ रहे मामलात को कि ये आखिर में मुश्तक तो जाएगा मामला, क्योंकि फौज देखें इस पे ये लपेटे में आएंगे फाइनली नवाज शरीफ, क्योंकि देखें अंदर से सिर्फ और सिर्फ ये एक स्टोरी नहीं हुई, अंदर से जो मीटिंग्स होती रही कौमी सलामती की, उसकी और खबरें भी बाहर जाती रही हैं, उसकी ऑडियोज भी गई हैं, उसके वीडियोस भी गए हैं, उसकी सेंसिटिव मालूमात भी बाहर आती रही हैं, बाहर के लोग सुनते भी रहे हैं, ये होता रहा है पाकिस्तान के अंदर। और बात ये सारी कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, अब आप, मुझे नहीं पता कि मुल्की सलामती, यानी मुझे भी आज किसी ने कहा कि डॉक्टर साहब मुल्की सलामती, तो मैंने कहा यार एक तो मुल्की सलामती के इंडिया से तो मामला, मियां नवाज शरीफ साहब हमारे एक बड़े लीडर ने उनको नथी कर दी है उसके साथ, लेकिन मसला ये कि साथ ही आलमी सलामती भी तो है, वो उसामा बिन लादेन से मिलते रहे माजी में, तो मतलब वो एक अजीब कंफ्यूजन। इस वक्त हमने इंडोर्स किया ना, इंडियन नैरेटिव को इंडोर्स किया ना, जो चीजें सामने आई है, देखिए उनको भी कर दिया। दूसरी जो बात है ना कि अफरा तफरी का शिकार, अब अफरा तफरी का उन्होंने आज ये बात की चौधरी निसार साहब ने कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है, और न्यूक्लियर मसला ये है कि न्यूक्लियर कमांड का हेड कौन है? मियां नवाज शरीफ साहब। क्या न्यूक्लियर कमांड की मीटिंग इन हालात में हो सकती है जिससे खबरें लीक बाहर हो रही हो, जिसमें इतने गैर जिम्मेदार लोग बैठे हो जो खबरें बाहर दे रहे हैं और छप रही हैं, और उसके बाद वो सेलर को कहेंगे मैं तो आज निकल के आया हूं, तो कल निकल गया था, कल तो मुझसे बाहर चला गया, मैं तो डाला था, फिर मेरे साफी है, उन्होंने साफी, और कहानी खत्म हो गई। कल नोटिफिकेशन हुआ है कि आईएसआई, एमआई और आईबी की टीम बनेगी, कल ही हुआ है ना? जी बिल्कुल कल ही हुआ। और आज वो कह रहे हैं कि सिरल तो चला गया, तो सिरल चला गया भाई, तो फिर आप किसे पूछेंगे? साथ में ये कहा, उन्होंने यकीन दहानी भी करा दी है कि जब उनकी जरूरत होगी तो वो वापस आएंगे। ओ मेरे खुदाया, ये कैसी बात कर रहे हैं? मतलब यकीन दहानी करा, किसको यकीन दहानी करा के गए? वो टप्पी हमारे करा गए थे ना जनाजे में 2 दिन की शिरकत के लिए, कैसी बात कर रहे हैं? डॉक्टर साहब आपने कहा कि वज़ीर आज़म लपेटे में आएंगे, लेकिन वो कौन से इशू पे आएंगे? पनामा में आएंगे, समझ रहे हैं, ये मुस्लिम लीग खुद समझ रही है, ये जो कह रहे हैं इन हाउस तब्दीली, ये खुद इशू पे, पनामा इशू पे या नेशनल सिक्योरिटी, ये समझ रहे हैं कि चूंकि फौज इस वक्त नाराज है, मुस्लिम लीग नून के सीनियर लोग समझ रहे हैं और अपने आप को पोर्ट्रे कर रहे हैं एज अ पोस्ट नवाज शरीफ। हम अगर इन हाउस चेंज आ जाए तो देखें पीपल्स पार्टी के साथ हम गुडी गुडी हैं, असफंदियार वली के साथ, उसके साथ, अच्छा। और मियां नवाज, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब समझते हैं बात, और इसीलिए उन्होंने इसाक डार को ऊपर बिठा दिया समझी को, देखो फौज के साथ बात हो रही हो तो देखो तुम जाके मुझे सही रिपोर्ट देना, ये निसार विसार। चलें, मैं सर एक ब्रेक ले लूं।